अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज हम दो अहम मामलात के ऊपर बातचीत करेंगे। एक का तल्लक जो है वो पाकिस्तान की खारजा पॉलिसी और जो मुल्क के कौमी सलामती के अमूर हैं उससे मुतल्लिक है, और दूसरा मामला लाहौर में जो FIA में तहकीकात चल रही हैं शरीफ फैमिली के ख़िलाफ़, और उसकी तहकीकात में जो सरगर्म रहे अफसर FIA के डॉक्टर रिजवान, उनके इंतकाल की ख़बर है। यकीनन ये डॉक्टर रिजवान एक बड़े दिलेर और बहादुर अफसर थे, और उन्होंने जिस किस्म के मामलात की तहकीकात की और जो स्कैंडल्स की तहकीकात की वो भी पूरी कौम के सामने। और इस वक्त भी जो PTI की क़यादत बिलखसूस इमरान ख़ान साहब अपनी हर तकरीर में, हर जलसे में जिस केस का हवाला देते हैं, रमज़ान शुगर मिल और उसके ज़रिए जो मनी लॉन्ड्रिंग की गई, और जो कहा जाता है कि 40 अरब रुपए की मनी लॉन्ड्रिंग है, और इसमें 16 अरब रुपए कि वो जाली अकाउंट्स के ज़रिए ट्रांजैक्शंस हुई, जिसमें मकसूद चपड़ासी और दीगर जो एहलकार थे रमज़ान शुगर मिल के, उनके अकाउंट्स के ज़रिए से की गई थी। इन तमाम मामलात की तहकीकात डॉक्टर रिजवान ने की थी। अगरचे जो इब्तदाई रिपोर्ट्स हैं उनके मुताबिक डॉक्टर रिजवान को अचानक दिल का दौरा पड़ा और उनको हॉस्पिटल लेकर गए, जहाँ पे वो जाँबर नहीं हो सके और अपने खालिक हकीकी से जा मिले। डॉक्टर रिजवान के अहल खाना ने इस चीज़ का इजहार किया है कि वो जब से नई गवर्नमेंट आई है और उनको उनके ओहदे से हटाया गया था, वो छुट्टी पर पहले गए, फिर उनको उनके ओहदे से हटाया गया, तो उसके बाद मुसलसल वो ज़हनी दबाव और तनाव की कैफियत से दो चार थे और काफ़ी परेशान भी रहे। उनके भाई ने इस हवाले से भी अपनी तशवीश का इजहार किया है। PTI के शहबाज गिल साहब ने जो ट्वीट किया वो किसी हवाले से उसकी हौसला अफजाई तो नहीं की जानी चाहिए, लेकिन ये भी तारीख़ का एक हिस्सा है कि पाकिस्तान की तारीख़ में बेशुमार ऐसे मौक़ों के ऊपर बाज़ तहकीकाती या तफ्तीशी अफसरों को या उन लोगों को न सिर्फ उनके ओहदों से हटाया गया बल्कि अपनी राह से भी हटाने के वाक़यात मुतअद्दिद हमें नज़र आते हैं। PTI की जानिब से इस किस्म के शकूक व शुबहात का इजहार किया जा रहा है कि डॉक्टर रिजवान की ये डेथ है, इसके पीछे कोई साजिश भी हो सकती है या इसके और मुहर्रिकात भी हो सकते हैं। और शहबाज गिल तो इसको कत्ल भी करार दे रहे हैं, और उनका ये कहना कि उनकी गाड़ी को जो हादसा हुआ वो भी एक साजिश के तहत हुआ, और उनकी भी एक ख़बर ऐसे ही आनी थी कि जैसे कोई एक्सीडेंट हुआ है। तो ये उन्होंने इसको अजीब इत्तफाकात करार दिया, लेकिन इन तमाम बातों से हट कर डॉक्टर रिजवान यकीनन एक बड़े काबिल ज़हीन और दिलेर तहकीकाती अफसर थे। उससे यकीनन FIA और पुलिस ग्रुप को एक नुकसान होगा, और इस किस्म के तहफ़्फ़ुज़ात या तशवीश या जो ख़दशात का इज़हार किया जा रहा है, तो इसमें कोई मुज़ायका भी नहीं कि अगर तहकीकाती इदारे या पुलिस या तफ्तीशी इदारे जो हैं वो तमाम मुहर्रिकात का जायज़ा ले लें कि उनकी जो डेथ हुई है उसके क्या मुहर्रिकात हैं, तो इसमें कोई मुज़ायका नहीं। दूसरा अहम मामला जो हम आज डिस्कस करना चाहते हैं, जो खारजा पॉलिसी के हवाले से जो हमने स्टार्ट में बात की, वो अमेरिका के वज़ीर ख़ारजा और पाकिस्तान के वज़ीर ख़ारजा का जो टेलीफोनिक रब्ता है 6 मई को हुआ, उसकी प्रेस रिलीज़ भी जारी की गई स्टेट डिपार्टमेंट की जानिब से भी और पाकिस्तान के दफ्तर ख़ारजा की जानिब से भी। अगरचे उसमें ट्रेडिशनली बातें की गई हैं और इस चीज़ का इजहार किया गया है कि दोनों वज़ीर ख़ारजा ने दो तरफ़ा तल्लुकात को मुस्तहकम करने पर ज़ोर दिया है। अमरीकी वज़ीर ख़ारजा ने बिलावल भुट्टो को नया ओहदा संभालने पर मुबारकबाद पेश की, और बिलावल भुट्टो ने भी पाकिस्तान और अमरीका के जो तारीख़ी तल्लुकात हैं उनको मज़ीद आगे बढ़ाना और पायदार उनको तामीरी और पायदार तल्लुकात को फ़रोग़ देने पर ज़ोर दिया, और ये कहा कि दोनों ममालिक के जो तल्लुकात हैं वो बाहमी मफादात और बाहमी एहतराम के रिश्ते पर मबनी होने चाहिए, और इसका जो मकसद है वो इलाकाई अमन व इस्तेहकाम, तरक्की और सलामती के लिए है कोशिशें की जानी चाहिए। इस इलामिये में ये भी बताया गया कि अमेरिका के वज़ीर ख़ारजा ने बिलावल भुट्टो ज़रदारी को पाकिस्तान में जो कोरोना के हवाले से इक़दाम किए गए थे उनको भी सराहा, और फिर ये कहा कि इसी महीने में एक वर्चुअल ग्लोबल कोविड कॉन्फ्रेंस भी हो रही है, उसमें भी शिरकत की उनको दावत दी, जो बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब ने कबूल की। इसके अलावा जो अहम एक और मामला है वो अमेरिका में 18 मई को ग्लोबल फूड सिक्योरिटी की कॉन्फ्रेंस हो रही है, इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंस। उसमें फ़िज़िकल बिलावल भुट्टो साहब को दावत दी गई कि वो शिरकत करें, जो उन्होंने कबूल की, और वो आइंदा हफ्ते अमेरिका के सरकारी दौरे के ऊपर भी जाएंगे। अभी
ہم نے فارن آفس میں بھی مختلف سفارتی سطح پر روابط کی اور مزید دونوں ممالک کے درمیان جو پیش رفت ہے علاقائی کنیکٹیوٹی اور باہمی تعاون کے حوالے سے، اور جو ریسنٹ پاس کے اندر بھی جب افغانستان میں استحکام کے حوالے سے امریکہ پاکستان سے ہوائی اڈے بھی طلب کرتا رہا، ہم نے یہ خبریں بھی دیکھیں کہ CIA کے چیف نے پاکستان کا خفیہ دورہ بھی کیا، پاکستان کے ملٹری آفیشلز کے ساتھ پاکستان کی اس وقت کی پولیٹیکل لیڈرشپ عمران خان تھے، انہوں نے اگرچہ ملاقات نہیں کی، اس قسم کی خبریں ہم نے میڈیا میں دیکھی تھیں، لیکن بعد میں اس کی تردید بھی کی جاتی رہی۔ لیکن اس وقت سفارتی ذرائع جو ہے کہ وہ اس امر کی تصدیق کر رہے ہیں کہ پاکستان اور امریکہ کے درمیان ایک بار پھر فضائی اڈوں کا معاملہ جو ہے کہ وہ زیر بحث آ رہا ہے، اور اس سلسلے میں سفارتی کوششیں شروع کر دی گئی ہیں۔ امریکہ پاکستان پر مزید ڈو مور کے حوالے سے جو ہے کہ وہ بات چیت کرنا چاہ رہا ہے۔ اس میں 2-3 جو بلاول بھٹو صاحب کے دورہ امریکہ کے حوالے سے جو ایجنڈے کی تیاریاں بھی شروع ہیں، اس میں 2-3 چیزیں جو بڑی اہم ہوں گی۔ ایک تو جو ریسنٹلی رشیا کے ساتھ ہماری کنیکٹیوٹی، ٹریڈ کنیکٹیوٹی کے حوالے سے، جس کو عمران خان صاحب اپنے اکثر جلسوں میں بھی ذکر کرتے ہیں کہ وہ ہم انرجی ریکوائرمنٹ اور جو گندم کی خریداری 30% رعایت پہ ہم رشیا سے لے رہے تھے، تو غالب امکان یہی ہے کہ فوڈ سیکیورٹی کی کانفرنس میں جب بلاول بھٹو صاحب شرکت کریں گے تو امریکن گورنمنٹ جو ہے کہ وہ کوئی اپنے طور کے اوپر یا دیگر ممالک سے پاکستان کو ایسے کوئی ارینجمنٹ کروانا چاہ رہی ہے جس کے نتیجے میں پاکستان رشیا سے گندم یا انرجی خریداری کے حوالے سے پیش رفت نہ کرے۔ دوسرا معاملہ فضائی اڈوں کے حوالے سے جو ہے وہ بدستور امریکہ کی یہ خواہش ہے کہ پاکستان فضائی اڈے فراہم کرے، اور ہماری اطلاعات کے مطابق ابتدائی طور کے اوپر اس قسم کی کچھ کمیونیکیشنز انفارمل دونوں ممالک کے درمیان ہوئی بھی ہیں، جس میں امریکہ جو ہے کہ ایک بار پھر پاکستان سے یہ کوشش کرے گا کہ وہ بلوچستان یا خیبر پختونخوا کے علاقوں میں فضائی اڈے اس کو دیے جائیں تاکہ وہ افغانستان کی صورتحال کو مانیٹر کر سکے۔ اور جیسے ہم نے پہلے آپ سے ایک چیز شیئر کی تھی کہ افغانستان کی بیس بنا کر امریکہ جو ہے کہ وہ چائنا کے خلاف اور چائنا کے ان علاقوں میں خاص طور کے اوپر جہاں پہ مسلمان آباد ہیں کہ وہاں پہ نیا جہاد یا تحریک شروع کرنا چاہتا ہے، تو اس کو تقویت دینے کے لیے ان چیزوں کو یہاں سے مانیٹر کرنے کے لیے ان کو یہاں پہ ملٹری بیسز کی ضرورت ہے۔ اور ہمارے سفارتی ذرائع کے مطابق اس بلاول بھٹو صاحب کے اس دورے کے اندر بھی اس کے اوپر بات چیت کی جائے گی۔ دیکھنا یہ ہوگا کہ کیا بلاول بھٹو صاحب اپنے طور کے اوپر کوئی فیصلہ کر آتے ہیں، یا پاکستان کی ملٹری اسٹیبلشمنٹ اور جو پرائم منسٹر شہباز شریف صاحب ہیں ان کا کیا نقطہ نظر ہے۔ لیکن ہماری اطلاعات کے مطابق یہ معاملہ اس دورے کے اندر زیر بحث آئے گا، اور اس کے ساتھ ساتھ انڈیا کے ساتھ تعلقات کو نارمل کرنے کے لیے اور ریجنل کنیکٹیوٹی کے حوالے سے انڈیا کے ساتھ ٹریڈ دوبارہ شروع کرنے کے لیے، اور ریجنل کنیکٹیوٹی کا مقصد بھی ہے کہ انڈیا پاکستان کے راستے افغانستان تک رسائی حاصل کرے اور وہاں پہ تجارت بھی کرے اور آمد و رفت بھی شروع ہو۔ تو اس حوالے سے بھی پاکستان کے وزیر خارجہ سے یا پاکستان کے دفتر خارجہ سے بات چیت کی جا سکتی ہے، اور اب دیکھنا یہی ہوگا کہ جو پرنسپل سٹینڈ ہے وہ کیا ہوتا ہے پاکستان کا ان تمام معاملات کے اوپر، اور جو پچھلے 3-4 سالوں کے اندر پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ اور پاکستان کی ملٹری اور جو سول لیڈرشپ تھی اس کا یہ موقف تھا کہ پاکستان عالمی سطح پر جو امن کی کوششیں ہیں ان کا تو حصہ بنے گا، لیکن عالمی سطح پر جو جنگیں ہیں ان کا وہ حصہ نہیں بنے گا، نہ کسی اتحاد کا حصہ بنے گا۔ تو اب دیکھا یہ ہوگا کہ افغانستان کا فیوچر کس سمت کی طرف بڑھتا ہے، اور پاکستان اب اپنے آپ کو ری پوزیشننگ جو اگر کرتا ہے تو وہ کیا ہوگی، کیا ملٹری بیسز دیے جائیں گے، اور کیا بھارت کو پاکستان کے راستے افغانستان تک رسائی دی جاتی ہے یا نہیں دی جاتی۔